औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। A-level बुक है उर्दू की 9686। इसमें इब्न मरियम हुआ करे कोई गालिब की गजल है। आधी गजल जो है वो 4 शेर मैंने आपसे पहले वीडियो में बात हो चुकी है, तो आइए अब आगे पढ़ते हैं। बक रहा हूँ जुनून में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। गालिब कहते हैं कि मैं जुनून की पागलपन की एक कैफियत में मुब्तला हूँ और इस दौरान मेरे मुंह से न जाने क्या क्या निकल रहा है और मैं हजियान बक रहा हूँ और मैं कुछ ऐसी बातें कर रहा हूँ कि जो इंसानों को जब सुनाई देंगी, जब वो लोग सुनेंगे मेरी बातों को, तो उनको बहुत बुरा लगेगा। और कहते हैं कि खुदा कुछ न समझे खुदा करे कोई, कि अल्लाह करे कि कोई ये ना समझे कि मैं क्या कह रहा हूँ। यानी जब इंसान पर पागलपन का जुनून का दौरा पड़ता है और उसको अपना होश नहीं रहता, तो कहते हैं कि नफ्सियाती इंसान की हालत ऐसी होती है कि इंसान अपने अंदर की दुनिया से बाहर आ जाता है। जो वो अपनी हालत, अपने बातचीत, सारी जिंदगी दूसरों से छुपाता आया होता है, जुनून और पागलपन में क्योंकि उसको होश नहीं रहता, तो वो सब कुछ बक देता है, बोल देता है, बता देता है, बहुत सी राजों से पर्दे उठा देता है। चुनाचा गालिब कहते हैं कि मैं जो कुछ भी बोल रहा हूँ इस पर यकीन कोई ना करे, मैं तो असल में जुनून में हूँ। और ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह करे कि जो कुछ भी मेरे मुंह से निकल रहा हो पागलपन में, उसे कोई ना समझे। क्योंकि कभी ऐसे भी होता है कि जब आप हालत जुनून में होते हैं तो आपके मुंह से निकलने वाले अल्फाज गुडमुड होते हैं, उनकी वो वाजिया नहीं होते, समझ नहीं आती उनकी। तो गालिब ये कहते हैं कि अल्लाह करे उस पर्दे में मैं छुप जाऊं और किसी को मेरी बात समझ ना आए। ना सुनो गर बुरा कहे कोई, ना कहो गर बुरा करे कोई। यहाँ पर बड़ी ही नासिहाना अंदाज में नसीहत करते हुए नजर आते हैं गालिब, और कहते हैं कि अगर कोई तुम्हें बुरा कहता है तो उसको बुरा ना समझा करो, और अगर कोई तुम्हारे साथ कुछ बुरा कर देता है तो तुम उसको माफ कर दिया करो। ना बुरा सुनो और ना बुरा कहो। यानी किसी के साथ अगर बुराई का कोई मामला हो भी जाए तो आप उसे माफ कर दिया करो, अल्लाह के वास्ते माफ कर दिया करो, और इसलिए माफ कर दिया करो कि वो भी हमारी तरह एक इंसान है, तो किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर गालिब थोड़ा वाइज बने हुए हैं, नसीहत का अंदाज है, नासिहाना अंदाज है, और दूसरों को अच्छाई की तरगीब दे रही हैं। रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर खता करे कोई। इसी तरह वो यहाँ भी उसी तरह का शेर है। कहते हैं कि अगर कोई गलत रास्ते पर चल पड़ता है तो हमारा फर्ज है कि हम उसको रोक लें, उसको बताएं कि तुम गलत करने लगे हो। और अगर कोई बुरा करता है तुम्हारे साथ या किसी के साथ, तो हमें चाहिए कि हम उसकी खता को माफ कर दें और उसको बतौर इंसान थोड़ी सी हुस्न सलूक का उसके साथ रवैया और बर्ताव करें और उसको बख्श दिया करें, क्योंकि अल्लाह भी बख्श देता है इंसान को। तो इंसानों का फर्ज बनता है कि इंसान की खताओं को माफ कर दे। और ये शायद हो सकता है कि इसमें क्योंकि गजल है तो महबूब का तासुर भी हो सकता है कि जब महबूब तुम्हें बुरा भला कहे, तुम्हारे साथ बुरा कहे, खताएं करे तुम्हारे साथ, तो तुम उसको माफ कर दिया करो, कि क्योंकि उसको तुम चाहते भी बहुत हो। तो जिसको चाहा जाता है उसकी बुराइयों को, उसकी नालायकियों को, उसके जुल्म सितम को बड़े सब्र के साथ बर्दाश्त किया जाता है। चुनाचा यहाँ पर भी वहाँ नसीहती का अंदाज है उनका। कौन है जो नहीं है हाजतमंद, किसकी हाजत रवा करे कोई। कहते हैं कि हालात इस कदर खराब हैं कि हर शख्स जो है मुसीबत में गिरफ्तार है, हर शख्स को तकलीफें हैं, परेशानियां हैं, कहीं पर माशी तकलीफ है, कहीं पर रूहानी तकलीफ है। और आपको पता है कि ये वो दौर था जब हिंदुस्तान पर अंग्रेजों का कब्जा हो गया था, और अंग्रेजों की आमद के साथ ही मुसलमानों पर बहुत कड़ा वक्त आ गया, और खुसूसन वो लोग जिनका बादशाह के साथ ताल्लुक था, वो पढ़े लिखे लोग थे, बाशऊर लोग थे, किताबें लिखने वाले, शायरी करने वाले, इन पर अंग्रेजों का बड़ा खास जो है वो इनका रवैया गलत रहा, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि लिखने पढ़ने वाले लोग उनकी हिस्ट्री लिखें
اور لوگوں کے سامنے اس کو ایکسپوز کریں یعنی ظاہر کر دیں. اور یہ کہ بادشاہوں کے ساتھ تو ان کا خاص معاندانہ رویہ تھا، بادشاہ تو ان کے خاص دشمن تھے. چنانچہ بادشاہوں کے درباروں کے ساتھ وابستہ لوگ جیسے غالب ہو گیا یا اور کوئی لوگ جو بادشاہ کے دربار میں رہتے تھے اور وہاں سے وظیفہ لیتے تھے اور بادشاہ کے لیے کام کرتے تھے، ان کے اوپر بہت برا وقت آ گیا. چنانچہ غالب کہتا ہے کہ ہر کوئی شخص جو ہے وہ اس 1857 کی ناکام جنگ آزادی کے بعد برے حالات میں، ہر کوئی مصیبت میں گرفتار ہے، ہر کسی کو مدد کی ضرورت ہے. ایسی حالت میں جب ہر بندہ ہی تکلیف میں گرفتار ہے، ہر شخص ہی مصیبت میں گرفتار ہے، ہر شخص ہی ضرورت مند ہے، تو کون ایسا ہوگا جو دوسروں کی حاجت پوری کرے گا، مالی مدد کرے گا یا اخلاقی یا روحانی مدد کرے گا یا معاشرے میں اس کی کوئی اتنی مدد کر دے گا کہ وہ تھوڑی بہتر زندگی گزار سکے. چنانچہ کسی سے گلہ نہیں کر سکتے، ہر شخص ہی پریشان حال پھر رہا ہے. کہا کہ کیا کیا خضر نے سکندر سے، آپ کسے رہنما کرے کوئی. کہتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام نے سکندر جو بادشاہ گزرے تھے ان کے ساتھ یہ کیا تھا کہ انہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں آب حیات ڈھونڈ کے دیتا ہوں. بڑی مشکلیں پریشانیاں جھیلنے کے بعد، طویل سفر کرنے کے بعد خضر علیہ السلام سکندر کو اس کنویں تک لے گئے جو کہ اندھیری گہرے جگہ پر تھا. تو وہاں لے جا کر کہنے لگے کہ یہ دیکھو کہ اس کنویں کے ارد گرد کس قدر لوگ ہیں جو اپنی عمر کے دن گزار رہے ہیں اور یہ تکلیف میں ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں موت آ جائے مگر انہیں موت نہیں آتی ہے. تو کیا تم پسند کرو گے سکندر کہ تم بھی یہ پانی پی لو اور تمہیں موت نہ آئے، اور تم بھی اسی طرح موت کی خواہش کرو تو آب حیات پینے والے لوگ جو ہوتے ہیں انہیں موت نہیں آتی ہے. تو اب یہ کہتے ہیں کہ خضر سکندر کو لے تو گیا مگر وہاں پر منزل پر جا کر اس کی حوصلہ شکنی کر دی اور اس کو وہ مناظر دکھا دی کہ سکندر نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے میں آب حیات نہیں پیوں گا. یہ بات آپ یہاں پر بچوں لکھ سکتے ہیں کہ موت جو ہے وہ ہماری تکلیفوں کا حل ہے، پریشانیوں کا حل ہے. انسان کی فطرت ہے، وہ جتنا عرصہ بھی اس دنیا میں رہتا ہے وہ ایک تکلیف میں مبتلا رہتا ہے. تو ہر شخص چاہتا ہے کہ اب مجھے سکون حاصل ہو جائے. ویسے بھی بڑھاپا، بیماری، اور جب انسان دنیا میں اپنا وقت گزار لیتا ہے تو بیکار وجود جو ہے، ہمارا جسم جو ہے، اس سے چھٹکارا پانا بہت ضروری ہو جاتا ہے. چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ سکندر نے پھر توبہ کر لی کہ میں آب حیات نہیں پیوں گا. تو یہاں پر غالب یہ کہتے ہیں کہ جب خضر نے سکندر کی رہنمائی نہیں کی اور وہ مایوس ہو گیا تو اب ہمارے جیسے انسان بھلا اپنا رہنما کس کو مقرر کر سکتے ہیں. یعنی رہنما کے رہنمائی کے یہ اصول ہوتے ہیں کہ وہ اپنے فالوورز کو جو اس کا پیچھا کرتے ہیں یا اس کے قدم پر قدم رکھ کر چلتے ہیں یا اس کو اپنا قائد مانتے ہیں، ان کو کسی مقام تک پہنچائے. منزل پر لے جا کر اس کو مایوس کر دینا مناسب نہیں ہے. تو یہ یہاں پہ تلمیح استعمال کی ہے شاعر غالب نے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر اس قسم کے رہنما ملیں گے زندگی میں تو پھر ہم کسی سے کوئی گلہ نہیں کر سکتے. تو یہاں پر نیکسٹ ابھی مقطع ہے غالب کا، آپ کو تخلص بھی نظر آ رہا ہے. جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیوں کسی کا گلہ کرے کوئی. کہتے ہیں کہ اے غالب، اب انسانوں سے ہمیں بھروسہ انسانوں پر نہیں رہا ہے اور اب میں مکمل طور پر مایوس ہو گیا ہوں. توقع اٹھ گئی ہے یعنی میں مکمل طور پر نا امید ہو گیا ہوں. کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو ہماری مدد کر سکے، کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو کسی کی حاجت روا کر سکے، کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو کسی کی رہنمائی کر سکے. تو ایسی حالت میں سمجھتا ہوں کہ ہماری امیدیں دم توڑ چکی ہیں اور کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو ایسے حالات میں ہم جیسے انسانوں کی توقع پر پورا اترے، ہماری مدد کرے. اور یہ کہ
जैसे बुरे हालात 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के थे, कोई शख्स ऐसा नहीं था जो हिंदुस्तान के मुसलमानों की या आम आवाम जिसमें कि मुख्तलिफ कौमियत के लोग शामिल थे उनकी कोई मदद कर सके। तो किसी पर कोई गिला नहीं कर सकता। हर शख्स जो है परेशान हाल है, तकलीफ का शिकार है, कोई किसी की मदद नहीं कर सकता, कोई किसी की हाजत रवी नहीं कर सकता। तो स्टूडेंट्स, आपको मिर्जा गालिब की ये गजल पसंद आई होगी जो मैंने आपके सामने तफहीम पेश की है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और यकीनन ही नए होंगे क्योंकि AS और A लेवल की ये जो किताब है 9686 इसकी वीडियोस मैंने डालना शुरू कर दी है। तो जिन बच्चों का ये कोर्स है वो इसको लाजमी पढ़ें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इंशाल्लाह ये आने वाली वीडियोस आपकी बहुत काम आएंगी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।